बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ट्रंप के ओथ होने के बाद ट्रंप ने एक काम किया था, उसने कहा मैं तमाम कंट्रीज के ऊपर टैरिफ लगा दूंगा, और टैरिफ लगाया अप्रैल में। उसने स्लैब लंबी चौड़ी हर टैरिफ लगा दिए, सारी दुनिया ने शोर मचाया। उस पे चाइना पे भी 35% उसने टैरिफ लगा दिया। वजह क्या थी कि चाइना का सरप्लस था तकरीबन $500 बिलियन का अमेरिका के अंदर, और दुनिया के अंदर चाइना 6 ट्रिलियन से ऊपर ट्रेड कर रहा था, जिसमें $1.2 ट्रिलियन चाइना सरप्लस में जा रहा था, और अमेरिका ओवरऑल ईयरली बेसिस पे $1 ट्रिलियन के करीब के डेफिसिट में था। और उसका ये डेफिसिट जो उसका ऑलरेडी हाईली जो नेशनल डेट है हाईली राइज, उसमें फर्दर ऐड कर रहा था 1 ट्रिलियन पर ईयर के हिसाब से, जो अमेरिका के लिए कोलैप्स होने के लिए बहुत बड़ा रीजन था। ईरान ने चाइना के इस फ्यूचर की कॉम्पिटेंसी ऑफ ट्रेड और इकोनॉमिक राइज को कंट्रोल करने के लिए उस पर लगाई टैरिफ, जो चाइना ने रेसिप्रोकल टैरिफ लगाया। फर्दर उसने अमेरिका की बहुत से सेमीकंडक्टर और बहुत सारी और जो मिनरल थी, हाई वैल्यू मिनरल, उनको उसने बंद किया। अमेरिका अपने औकात में आ गया और उसने चाइना के साथ जो टैरिफ था वो दोबारा डील की ताकि रेसिप्रोकल बराबर हो, तो चाइना हर्ट नहीं हो पाया। लेकिन मैं ये समझता हूं ये चाइना अमेरिका के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था कि किसी तरीके से अपने आप को इकोनॉमिकली रिवाइव करे और चाइना की जो ग्रोथ है इकोनॉमिक वो सेट डाउन करे। एक ऑप्शन ये थी कि मिलिट्री थ्रेट दे, लेकिन सितंबर में एससीओ की समिट के बाद जो चाइना ने अपनी शोकेस की है अपनी आर्मी को, अपने वेपन सिस्टम को, अपना पावर पोटेंशियल को, उसके बाद अमेरिका के पास प्रोपोर्शन ही नहीं रह सका कि वो किसी तरीके से चाइना को कंटेन करे मिलिटरीली, क्योंकि उसके बाद उसको लग रहा था कि बहुत हाई कास्ट पे करनी पड़ेगी और फिर भी जीत लाभ भी नहीं है। उसके पास एक ऑप्शन रह गया अमेरिका के पास, किसी तरीके से ईरान के चाइना की प्रोडक्शन जो है उसको स्लो डाउन करे, उसकी जो कनेक्टिविटी बीआई की है उसके रास्ते को के अंदर ऑब्स्टिकल क्रिएट करे, और ये प्रोडक्टिविटी स्लो करने के लिए उसने ईरान के ऊपर हमले को बहाना बनाया। जो उसने बज़ाहिर ऑब्जेक्टिव डिक्लेयर किए, अपने वार ऑब्जेक्टिव या गोल, वो सारे इजरायली इंटरेस्ट में थे। उनमें से किसी का भी अमेरिका के लिए कोई इमीडिएट थ्रेट नहीं था। अमेरिका ने जो डिक्लेयर नहीं किया वो ये था कि वो इस वार के जरिए से चाइना का तेल जो है, तेल की सप्लाई जो है, सप्लाई लाइन वो काटने जा रहा है। चाइना जो 8 लाख बैरल पर डे वेनेजुएला से ले रहा था, वो वेनेजुएला के सदर के अरेस्ट के बाद, वेनेजुएला ऑयल के अमेरिकन कंट्रोल आने के बाद वो सप्लाई लाइन रुक गई। दूसरा ऑयल 15 लाख बैरल पर डे ईरान से ले रहा है, और अमेरिका चाहता था किसी तरीके से खार गाइडलाइन को तबाह कर दिया जाए और साथ ही ईरान के अंदर नई रजीम ले आए ताकि ईरान की चाइना की जो ऑयल सप्लाई है ईरान से 15 लाख पर डे की बैरल वो कंट्रोल में हो जाए, वो ना जाने पाए वेनेजुएला की तरह, जिससे ऑलमोस्ट हाफ ऑफ दी ऑयल सप्लाई चाइना को रुक जाएगी। बाकी चाइना के पास जो ऑयल बचा हुआ है वो कोई 2.2 मिलियन बैरल पर डे के हिसाब से रशिया से खरीद रहा है, और 1.6 मिलियन बैरल सऊदी अरब से जा रहा है। और अगर ईरान की हुकूमत चली जाती है, नई रजीम आती है, तो बनाए हरमज में इवन सऊदीया से जो भी ऑयल जाना था चाइना को, उसको भी रेस्ट्रिक्ट किया जा सकता था। और यही वजह थी कि अमेरिका ने अपनी पूरी ताकत, अपने एयरक्राफ्ट कैरियर, सब कुछ जो है ना वो इस जंग में झोंक दिए किसी तरीके से। ये जो मेन ऑब्जेक्टिव, ये ऑब्जेक्टिव है जो बेसिकली अमेरिकन ऑब्जेक्टिव है। अमेरिका ने इसका इजहार नहीं किया, डिक्लेयर नहीं किया, लेकिन असल ये ऑब्जेक्टिव है उसका, क्योंकि उसका जो काउंटर राइवल है वो चाइना है, और चाइना को इस तरीके से वो कंटेन कर सकता है अगर उसकी इकोनॉमी वो कंटेन कर पाए।
سو اس طرح دیکھیں آلموسٹ ہاف آف دی چائنیز آئل ریکوائرمنٹ اگر رشیا اور وینزویلا دونوں کا آئل رک جاتا ہے, چائنا کا سپلائی لائن کٹ جاتی ہے 4 میں سے 2 کی, تو چائنا کے پاس انرجی جو پروڈکشن کے لیے ریکوائرڈ ہے آئل کی وہ تو ہاف رہ جاتی. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک امپورٹنٹ مین گول تھا امریکہ کا اس عراق جنگ ایران پہ حملہ کرنے کا. اور دوسرا وہ ابلا ہرمز اور ریڈ سی اور اس سارے علاقے میں جو 150 کے قریب کنٹریز بی آر آئی کو انڈورس کر چکی ہیں اور بی آر آئی کے نیٹ ورک پہ آ چکی ہیں, ان تک جو سپلائی لائن ہے پروڈکٹ ٹریڈ کی, امپورٹ اور ایکسپورٹ کی, چائنا اور چائنا فرام چائنا اینڈ ٹو دا چائنا, وہ ہنڈر ہو جائے, سلو ڈاؤن ہو جائے. پروڈکشن بھی سلو ڈاؤن ہو جائے گی اور ریڈیوس پروڈکشن جو ہے وہ پھر سپلائی میں فردر ریڈیوس ہو جائے گی. الٹیمیٹلی لاس کس کو ہوگا؟ چائنا کو ہوگا, چائنا کی اکانومی کو ہوگا. اور بتاتا چلوں اس وقت پورا افریقن پیننسولا 53 کنٹریز جو ہے چائنا نے ان کو 0 ٹیرف آفر کر دیا ہوا ہے, فری ٹریڈ ایریا آفر کیا ہوا ہے. تو ان کا رستہ بھی تو اسی سے گزرنا ہے نا بیسیکلی, جبوتی سے. اس لیے چائنا نے جبوتی میں دنیا میں ایک ہی جگہ ہے جہاں پر اس کا اوورسی بیس پہ نام دیا جا سکتا ہے. امریکہ کے تو 800 اڈے ہیں, اس کا صرف ایک ہے, اور وہ جبوتی میں 2002-2003 میں اس نے بنایا تھا. اور وہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے اسی بزنس کی جو سپلائی لائن ہے, لائف لائن ہے, فرام چائنا ٹو افریقہ اور فرام افریقہ ٹو چائنا اینڈ the Middle Eastern country and toward the Europe later on, اس کو وہاں سے پروٹیکشن اور گارڈ کیا جا سکے. اور میں یہ سمجھتا ہوں امریکہ نے یہ جو جنگ لڑ رہا ہے, اس جنگ میں وہ جو اس کے اس کے ڈائریکٹر نے کہا تھا کاؤنٹر ٹیررزم نے کہ جی ایران کو کوئی امیڈیٹ تھریٹ ایران سے نہیں تھا امریکہ کو, اور یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے, یہ اسرائیل کی جنگ ہے, میں اس لیے ریزائن دے رہا ہوں, اور امریکہ کو چاہیے, ٹرمپ کو چاہیے کہ امیڈیٹلی فائٹ اپ کرے. اس نے صحیح کہا تھا, کیونکہ امریکہ کی جنگ صرف اس کا ایک پہلو ہے جس کا امریکہ نے اظہار نہیں کیا, وہ ہے آئل کی سپلائی کو کنٹرول کرنا ٹورڈ یا روکنا ٹورڈ چائنا, تاکہ صرف چائنا کی ڈیپینڈنس جو ہے وہ سعودیہ پہ رہ جائے. وہ بھی کیسی حد تک کنٹرول کر لیں گے, لیکن رشیا کا آئل جو ہے وہ صرف ایک ہوگا, 1/4 سپلائی ہوگی اس کی ریکوائرمنٹ کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں جس طرح امریکہ کے وہ ڈکلیئر جو 5 آبجیکٹو تھے, رجیم چینج کا, ایرانین سرنڈر کا, سول نیوکلیر پروگرام کے کلوجر کا, میزائل پروگرام کے بیک ٹریک ہونے کا, وہ سارے فیل ہو گئے ہیں جو کہ اسرائیلی انٹرسٹ میں تھے, اور اسی طریقے سے یہ آبجیکٹو بھی فیل ہو گیا ہے. اور اگر ایران ابلا ہرمز اس کو کھولنے نہیں دیتا نیکسٹ 10 to 15 days اور ابلا ہرمز پہ کنٹرول رکھتا ہے, میں دیکھ رہا ہوں کہ امریکہ پیس ٹیبل سے بھی ایز اے لوزر اٹھ کے جائے گا, اور کہے گا, اور وننگ شاٹ جو ہے ساری کنڈیشن ایران کی ہوں گی جو ماننی پڑیں گی. تھینک یو.